अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हमने रूलिंग द कंट्री साइड का लास्ट टॉपिक पढ़ना है, तो जो है ब्लू रिबेलियन। ब्लू रिबेलियन मतलब जो इंडिगो कल्टीवेटर्स थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने गवर्नमेंट की इन्होंने जो प्लांटर्स के ख़िलाफ़ रिवोल्ट स्टार्ट किया, क्योंकि जो प्लांटर्स थे इन पे जो ये राइट्स होते जो कल्टीवेटर्स थे उन पे कोरेसिव मेथड्स इम्प्लीमेंट कर रहे थे। तो इसी कोरेसिव मेथड्स के ख़िलाफ़ इन्होंने क्या किया, एक रिवोल्ट किया। उसी को कहा गया, इसी का नाम रखा गया ब्लू रिबेलियन। तो ये जो ब्लू रिबेलियन है ये कहाँ हुआ, ये हुआ बंगाल में, क्योंकि बंगाल में ज़्यादा कल्टीवेटर्स थे। कौन कल्टीवेटर्स थे? जो इंडिगो कल्टीवेटर्स थे। इंडिगो क्यों कल्टीवेट किया जाता था? क्योंकि इंडिगो से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता था, इंडिगो की डिमांड बहुत ज़्यादा थी। इसी की वजह से जो बहुत सारे ब्रिटिश कंपनी ऑफिशियल्स थे उन्होंने जॉब छोड़ दिए और वो प्लांटर्स बन गए। लेकिन जब वो प्लांटर्स बन गए तो इन्होंने इन राइटर्स जो कल्टीवेटर्स थे उन पे कोरेसिव मेथड्स अप्लाई किए। तो ब्लू रिबेलियन में क्या हुआ, जो बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ राइटर्स जो थे बंगाल के, वो उन्होंने रिफ्यूज़ किया कि हम नहीं, रिफ्यूज़ मीन्स उन्होंने नहीं माना कि इंडिगो को करना मार्च 1859 में। और उन्होंने ये भी बोला कि हम रेंट्स वगैरह पे नहीं करेंगे प्लांटर्स को। इवन कि उन्होंने अटैक किया इंडिगो फैक्ट्रीज़ को, और इन्होंने तलवारें लाई या डिफरेंट जो टूल्स लाए, सामान लाए, ताकि इन प्लांटर्स के ख़िलाफ़ वो अटैक करे इनको। इवन की जो इनकी औरतें थी उन्होंने भी हिस्सा लिया इस लड़ाई में। उन्होंने घर के सामान लाए, इस जो बैटल हुई इनके प्लांटर्स के ख़िलाफ़। तो इन्होंने डिफरेंट किचन इम्प्लीमेंट्स लाए इस रिवोल्ट में, इस रिबेलियन में शिरकत करने के लिए। और जो जिनको मतलब जो लोग करते थे काम प्लांटर्स के लिए, उनको बोला गया कि सोशली बाइकाट किया गया। मीन्स कि जो लोग प्लांटर्स के लिए काम मतलब करते थे उनको बोला गया कि वो सोशली उनके साथ कोई रिलेशन नहीं रखी गई। तो जो गोमस्ताज थे, तो आपको गोमस्ताज एक नया वर्ड है। गोमस्ताज कौन था? गोमस्ता एक एजेंट होता था, पेड एजेंट होता था इसी प्लांटर का, जो मतलब जाता था विलेजेस में रेंट हासिल करने के लिए, या ये इसी का काम होता था एडवांस वगैरह प्रोवाइड करना, लोन वगैरह प्रोवाइड करना, एक फ़िक्स कॉन्ट्रैक्ट फिक्स करना किनके साथ, रॉयटर्स के साथ। तो जो गोमस्ताज थे उनको बहुत मार पड़ी, और जब वो आते थे इस दौरान टैक्स मतलब रेंट कलेक्ट करने के लिए, गोमस्ताज मतलब जैसे कि मैंने बोला कि इंडिगो प्लांटर्स के एजेंट्स हुआ करते थे। बहुत सारे जो गाँव में जो विलेज हेडमैन थे, जो ज़मींदारस थे, उन्होंने भी क्या किया, उन्होंने भी इस मतलब जो ये प्लांटर्स के ख़िलाफ़ मोबलाइज़ की, जो पीजेंट्स को तैयार किया कि मतलब जो इनके राइट्स को तैयार किया, पीजेंट्स को तैयार किया इनके ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। क्योंकि जो ज़मींदारस थे और जो ज़मींदारस थे उनके जो ज़मीन थे वो मतलब जो ये प्लांटर्स थे ये फोर्स करते थे इनको ज़मीन लीज़ पे देने के लिए। तो वो एंग्री थे, और जो विलेज हेडमैन थे वो भी एंग्री थे, क्योंकि इनको मतलब फोर्सेबली क्या किया जाता था, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया जाता था। तो इन्होंने भी तैयार किए फीजेंट्स वगैरह को, ताकि जो इंडिगो प्लांटर्स है इनके खिलाफ एक लड़ाई कर सके। और लाठियाल्स कौन होते थे? लाठियाल्स स्ट्रॉन्ग मैन होते थे। लाठियाल्स एक मतलब हम कहेंगे कि मतलब हम टाइप होते थे, एक लाठियाल्स होते थे कि जो मतलब इन्हीं के लोग, प्लांटर्स के लोग, पहलवान टाइप लोग, जो लोगों को डराने में इनको मदद करते थे। तो इनके ख़िलाफ़ एक लड़ाई करने में जो तैयार किए गए, जो आम लोगों को तैयार किया गया। जो हेडमैन इसलिए एंग्री थे क्योंकि उनको कभी कभी फोर्स किया जाता था इंडिगो कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए। और ज़मींदार इसलिए एंग्री थे क्योंकि उनको ये डर था कि जो प्लांटर्स है ये अपना पावर इंक्रीज़ कर रहे हैं, और ये हमारे ज़मीन जो है हमसे ले रहे हैं, लीज़ पे ले रहे हैं। तो ज़मींदार जो थे वो भी सपोर्ट कर रहे थे इन विलेजर्स को, जो रिवोल्ट कर रहे थे किनके खिलाफ, इंडिगो प्लांटर्स के खिलाफ। तो जो गवर्नमेंट थी
وہ وریڈ تھی، مطلب وہ نہیں چاہتی تھی کہ دوسرا کوئی ریولٹ ہو، کیونکہ 857 میں آلریڈی ایک ریولٹ ہوا تھا جو مشکلی سے سپریس کیا گیا تھا، ریولٹ آف 857، جس کو وار آف فرسٹ انڈیپینڈنس کہا جاتا ہے ہندوستان میں، جو ایک بڑا ریولٹ تھا جس کے بارے میں آپ پڑھو گے اس بارس مز تُہۍ پٔرِو اکھ لیسن چھُ یتھ مز تُہۍ پوٗرٕ پٔرِو ریولٹ آف 857 کیاہ اوس۔ برٹش گورمنٹ اوس ؤریٖڈ کہ بیٛاکھ پاسبل اگر یہِ سچویشن روٗز تہٕ بیٛاکھ ریبیلیَن ہیٚکہِ گٔژھِتھ، تو یِمو دوٚپ کہ یُتھُے یِمن باسیٛو کہ یُس یہِ انڈیگو ریولٹ ہسا چھِ گژھن وول، یُس لیفٹیننٹ گورنر اوس یہِ ہسا گوٚو ریجن ٹو ریجن 859 منٛز کہ أمۍ ہسا ووٚن کہ یِمن رایٹزن کہ مطلب تۄہہِ سۭتۍ کانٛہہ ہٕنٛدۍ مسلہٕ بوزٕنۍ، تاکہ یہِ اوس نہٕ یژھان کہ اکھ نوٚو ریولٹ گژھِ گژھُن۔ تو جو یہ رائٹس تھے ان کو یہ لگا کہ جو برٹش گورنمنٹ ہے یہ بھی ان کو سپورٹ مطلب کرے گی اس اپنے اسٹرگل میں، جو ان پلانٹرز کے خلاف یہ اسٹرگل تھی۔ تو یہ جب یہ ریبیلین اسپریڈ ہو گیا تو بہت سارے جو ایجوکیٹڈ ایلیٹ کلاس تھے وہ کلکتہ سے آئے ان انڈیگو ڈسٹرکس میں، اور انہوں نے لکھنا شروع کیا جو ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی تھی، جو ان کے ساتھ وہ کوریسو یہ مطلب آپریشن ہوتا تھا، تو اس کے بارے میں انہوں نے لکھا، اور جو مزری آف دا رائٹس اینڈ ہاررز آف دا انڈیگو سسٹم، تو انہوں نے لکھا، تو اس سے بھی کیا ہو گیا، بہت سارے لوگوں نے ان کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ تو جو گورنمنٹ ہے انہوں نے کیا کی، پھر انہوں نے ملٹری وغیرہ بلائی، کیوں بلائی، کیونکہ پلانٹرز کو اب خطرہ تھا، ایک ریولٹ چل رہا تھا، تو انڈیگو کمیشن بٹھایا گیا جس میں انکوائری سٹارٹ کی گئی کہ جو انڈیگو پروڈکشن جو سسٹم ہے یہ اچھا سسٹم ہے یا برا سسٹم ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ جو یہ انڈیگو سسٹم ہے یہ کوریسو ہے، یہ اچھا نہیں ہے، یہ چھُنہٕ بہتر سسٹم کینٛہہ۔ تو یِمو کیا دیُت فٲصلہٕ، یِمو دیُت یہ فٲصلہٕ کہ اَتہِ سا درٛاے پلانٹرز درٛاے گلٹی مینز خطا کار، جس کی کوئی خطا ہو۔ تو انہوں نے کہا کہ رائٹس کو کہ جو رائٹس ہے وہ اگر وہ ان کی مرضی ہے کہ کرنا مطلب پلانٹرن خاطر کٲم کہ نہ، ہاں اگر کٲنٛسہِ ایگزسٹنگ کانٹریکٹ سُہ کٔرِنۍ سُہ پوٗرٕ، پھر جا کے ان کی مرضی ہے، دے آر فری، دے ور فری ٹو کلٹیویٹ وٹ ایور دے وشڈ، کہ یِمن چھِ پنٕنۍ مرضی پتہٕ یِم کیاہ کرن کلٹیویٹ۔ تو جو یہ ریبیلین ہوگی، بغاوت ہوگی جو انڈیگو کلٹیویٹرس نے کی، کن کے خلاف، پلانٹرز کے خلاف، کیونکہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی، اسی لیے انہوں نے کیا کیا، ایک ریولٹ کی، اور اسی ریولٹ کا نام رکھا گیا بلو ریبیلین۔ تو آفٹر ریولٹ کیا ہوا، جو انڈیگو پروڈکشن تھا وہ کلیپس ہو گیا بنگال میں، اور جو پلانٹرز ہے اب یہ بنگال میں نہیں رہے، اب یہ بہار چلے گئے۔ لیکن ایک سنتھیٹک ڈائز ڈیولپ ہو گئے 19th سینچری میں، تو اس سے جو ان کا جو بزنس ہے وہ افیکٹ ہو گیا، لیکن پلانٹر جو ہے وہ پھر بھی اپنا جو پروڈکشن وہ انہوں نے مینیج کیا، ایکسپینڈ کیا۔ اب بنگال کے بعد انہوں نے بہار پہ وہ سسٹم انٹروڈیوس کیا جو آلریڈی بنگال میں تھا۔ تو پھر گریجول ٹائم، تو آہستہ آہستہ جب گاندھی جی مطلب مہاتما گاندھی یہاں آئے، تو اس نے بھی یہ مطلب جیسے کہ چمپارن گئے، وہاں پہ جو انڈیگو کلٹیویٹرس تھے ان کی بات سنی، اور جو موومنٹ چلا رہے تھے اس موومنٹ میں اس نے کیا کیا، ان کو سپورٹ کیا کہ یہ جو زبردستی ہو رہی ہے انڈیگو کلٹیویٹرز کے ساتھ یہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو آج ہم نے پڑھا انڈیگو ریبیلین۔ سو آپ کو کلیئر ہونا چاہیے انڈیگو ریبیلین اور بلو ریبیلین کیوں تھی، کیونکہ اس چیپٹر میں ہم نے پڑھا کہ جو برٹش گورنمنٹ تھی، جو کمپنی آفیشلز تھے، وہ چاہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانا، مطلب جو ٹیکس کلیکٹ کرنا یا باقی چیزیں ہمیں کرنا۔ تو اس میں ہم نے دیکھا، اس چیپٹر میں ہم نے دیکھا کہ جو برٹشرز تھے وہ کیوں چاہتے تھے کہ کنٹری سائڈ پہ وہ کنٹرول کیوں چاہتے تھے، اور اس کے بعد ہم نے مطلب ڈفرینٹ تھنگز بھی پڑھے اس میں، جو مطلب جیسے کہ انڈیگو کلٹیویشن، پھر ہم نے یہ بھی پڑھا پرابلمس کیا تھی انڈیگو کلٹیویشن کے ساتھ، اور آج ہم نے پڑھا بلو ریبیلین۔ تو اسی کے ساتھ آج ہم نے جو رولنگ دی کنٹری سائڈ ہے وہ ختم کیا۔